वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 4 अप्रैल 2025 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज रोज़मर्रा के मामूलात में तब्दीली आएगी। आपके मंसूबों और काम के निज़ाम को रफ्तार देने के लिए इम्कानात खुद ब खुद पैदा होंगे। घर की देखभाल और इसे दुरुस्त रखने में भी वक्त गुजर जाएगा। कुछ ख़ास लोगों से मुलाकात आपके ताल्लुकात में मज़ीद कुर्बत लाएगी। घर में बग़ैर किसी वजह के किसी छोटी बात पर बहस व तकरार की सूरत हाल पैदा हो सकती है। पुरअमन तरीके से मसला हल करने की कोशिश करें। बच्चों पर बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन मुसल्लत करना मुनासिब नहीं, इससे इनके काम करने की सलाहियत मुतासिर हो सकती है। आज अहम कारोबारी काम बग़ैर किसी रुकावट के मुकम्मल हो सकते हैं। काम की रफ्तार बढ़ाने की ज़रूरत है, सुस्ती ना करें। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से मुतल्लिक़ा कारोबार में समझदारी से सरमायाकारी करें। पैसा फंस सकता है। दफ्तर में किसी साथी के साथ तनाव हो सकता है। आज ख़ानदान के अफराद के दरमियान बाहमी हम आहंगी रहेगी। आज तनाव, डिप्रेशन और मौसमी बीमारियों से बचने के लिए मस्बत रहें। वर्जिश वगैरह के लिए कुछ वक्त निकालें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती की तरफ बढ़ने का सही वक्त है। यह आप और आपके साथी के दरमियान तवीलुल मुद्दती अहदाफ पर बात करने का बेहतरीन वक्त है। इस वक्त जो भी बहस होगी वो आपके ताल्लुकात की बुनियाद को मजबूत करेगी। इस मौके का इस्तेमाल करें और अपने ख्वाबों और मंसूबों को एक दूसरे के साथ शेयर करें। आज आपकी मोहब्बत की गुफ्तगू के ज़रिए नई जहतों को छू सकते हैं। टॉरस बुर्जे सोर। आज दिन के आगाज़ में हालात बहुत साजगार हो रहे हैं। इस बेहतरीन वक्त का सही इस्तेमाल करें। घर के तज़ीनो आराइश या बेहतरी के कामों पर भी बातचीत होगी। आपके अहले खाना के ताउन से आपके ज़ेरे इल्तवा काम आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे। आज किसी ख़ास काम के लिए की गई मेहनत मतलूबा नताइज नहीं देगी। परेशान होने की बजाय सब्र से काम लें। तुलबा को अच्छे नताइज हासिल करने के लिए अपने मकासद पर ज़्यादा तवज्जो देना होगी। आज आप किसी भी ज़िद या रवैये की वजह से आपके रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। माली हालत बेहतर होगी, लेकिन काम की जगह पर साथियों और मुलाजमीन के साथ इख्तलाफात की वजह से कारकर्दगी पर मनफी असर पड़ेगा। किसी भी प्रोजेक्ट के हवाले से मुलाजमत पेशा अफराद के लिए ये वक्त बहुत मुश्किल साबित होने वाला है। घर में खुशी और हलचल का माहौल रहेगा। किसी तकरीब की तैयारी बड़े जोश व खरोश से की जाएगी। आज बहुत ज़्यादा भागने की वजह से आपको थकावट और कमज़ोरी महसूस हो सकती है। अपने आराम पर भी तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। मोहब्बत के मैदान में आज का दिन आपके लिए मस्बत है। आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती का बढ़ता हुआ एहसास है। अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने की कोशिश करें। इस वक्त आपको अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करने के लिए समझदारी से काम लेने की ज़रूरत है। अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें और अपने रिश्ते में नई तवानाई पैदा करें। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। जमनाई बुर्जे जोज़ा। आज का दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। आज आपके दोस्त और रिश्तेदार आपकी किसी भी परेशानी को हल करने में आपकी मदद करते नज़र आएंगे। आज आपको सेहत से मुतल्लिक मसाइल से निजात मिलेगी जो कुछ अरसे से चल रहे हैं। ज़ेरे इल्तवा कामों को भी मुकम्मल करने की कोशिशें की जाएंगी। अगर आपने किसी से कोई वादा किया है तो इसे पूरा करना ज़रूरी है। बाज़ औक़ात आपको कोई ख़ास फ़ैसला लेने में बेचैनी महसूस होगी। कारोबार से मुतल्लिक सरकारी कामों में रुकावटें आ सकती हैं। ज़्यादातर अहम काम दोपहर से पहले मुकम्मल कर लिए जाएं तो मुनासिब रहेगा। कोई भी लेन देन सिर्फ मुनासिब बिल के साथ करें वरना रकम फंस सकती है। सरकारी मामलात में किसी भी किस्म की कोताही आपको परेशानी में डाल सकती है।
میاں بیوی کا ایک دوسرے پر بھروسہ کرنا بہت ضروری ہے۔ ذاتی معاملات کو خاندانی خوشی اور سکون پر حاوی نہ ہونے دیں۔ آج صحت ٹھیک رہے گی۔ کسی دوست کے ساتھ تعلقات میں تلخی کی وجہ سے تناؤ غالب آ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کے رشتوں میں واضح بات چیت کا وقت ہے۔ یہ دن آپ کے اور آپ کے پیارے کے درمیان افہام و تفہیم اور باہمی تعلق کو گہرا کرے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارتے وقت چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھیں، اس سے آپ کے رشتے میں مزید مٹھاس آئے گی۔ کینسر، برج سرطان۔ آج کا دن آپ کے لیے خوشگوار گزرے گا۔ کسی خیر خواہ کے برکت سے آپ کا کوئی خاص مقصد پورا ہونے کا امکان ہے۔ طلباء کی اعلیٰ تعلیم میں آنے والی کوئی بھی رکاوٹ آج ختم ہو جائے گی۔ خاندان کی کسی قابل شادی فرد کے لیے بھی مناسب تجویز آ سکتی ہے۔ آج بعض اوقات حد سے زیادہ اعتماد اور انا آپ کے کام میں رکاوٹ ڈال سکتے ہیں۔ اپنے نظریے میں بھی تبدیلی لائیں، خود شناسی کریں، دوسروں کے مشوروں پر زیادہ بھروسہ نہ کریں۔ ذہنی سکون حاصل کرنے کے لیے کچھ وقت روحانی سرگرمیوں میں ضرور گزاریں۔ کاروبار میں ترقی کے مواقع ملیں گے۔ کمیشن، انشورنس، شیئرز وغیرہ سے متعلق کاروبار میں منافع ہوگا۔ آپ کو اپنی محنت کے مطابق مناسب نتائج ملیں گے۔ ملازمت پیشہ لوگوں کو سرکاری دورے پر جانا پڑ سکتا ہے جو آپ کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آج گھریلو انتظامات کو لے کر میاں بیوی کے درمیان کچھ جھگڑا ہو سکتا ہے۔ غیر شادی شدہ افراد کو شادی کی اچھی تجویز مل سکتی ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں لاپرواہ نہ ہو۔ جسم میں درد اور بخار کی پریشانی رہے گی، فوری طور پر علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے لیے اپنے پیارے کے ساتھ عملی بات چیت کرنا بہت اہم ہوگا۔ یہ آپ کے تعلقات میں وضاحت اور ایمانداری لانے کا وقت ہے۔ آج کا دن آرام دہ اور فکر انگیز لمحات سے بھرا ہوگا۔ ایک دوسرے کے ساتھ گزارے چھوٹے خوشگوار لمحات آپ کے جذبات کو گہرا کر دیں گے۔ اس توانائی کا استعمال کرتے ہوئے اپنے تعلقات میں مثبتیت اور حمایت کو فروغ دیں۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کو کچھ عرصے سے چلی آ رہی پریشانیوں سے نجات ملے گی۔ آپ دوبارہ اعتماد اور توانائی کے ساتھ اپنے کام میں مصروف ہو جائیں گے۔ نوجوان اپنے مستقبل کے لیے زیادہ فعال اور سنجیدہ ہوں گے۔ اگر آپ کوششیں کریں تو آپ کو وہ رقم واپس مل سکتی ہے جو کہیں پھنسی ہوئی ہے۔ آج کسی بھی منفی صورتحال میں پریشان ہونے کی بجائے اگر آپ اس کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو جلد ہی حل مل جائے گا۔ گاڑی یا کسی بھی مہنگے سامان کی خرابی کے نتیجے میں بہت زیادہ اخراجات ہوں گے۔ نوجوانوں اور طلباء کو اپنی سوچ میں مزید مثبتیت لانے کی ضرورت ہے۔ آج کاروبار میں فنانس سے متعلق کوئی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پراپرٹی ڈیلنگ سے متعلق کسی کام میں اچھے منافع کا امکان ہے۔ بہت محنت کی ضرورت ہے۔ کام میں افسران کے ساتھ مسائل ہو سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے درمیان انا سے متعلق کچھ اختلافات بھی گھر کے خوشگوار انتظامات کو متاثر کریں گے۔ غیر متوازن معمولات اور کھانے کی عادتیں پیٹ کی خرابی کا باعث بنیں گی۔ موجودہ دور میں اپنی صحت کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گہرا پیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اپنے ساتھی کے سامنے اپنے جذبات کا واضح اور اعتماد کے ساتھ اظہار کریں۔ آج آپ کے جذبات میں ایک نئی گہرائی آئے گی جو آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گی۔ یاد رکھیں، محبت کا اصل جادو آپ کے خیالات، احساسات اور عمل میں ہے۔ ورگو، برج سملا۔ آج آپ کی محنت اور کوششوں کے نتیجہ خیز نتائج برآمد ہوں گے۔ کچھ خاص لوگوں کے ساتھ بات چیت ہوگی اور کسی اچھی تقریب کا منصوبہ بھی بنایا جائے گا۔ کچھ نیا شروع کرنے کے لیے وقت بہت موزوں ہے۔ زیر التوا ادائیگیاں حاصل کرنے کے بعد آپ کی مالی حالت بھی بہتر ہو جائے گی۔
آپ کو صرف اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ آپ کو کوئی بھی کام ہر کسی کے مشورے کے بعد ہی کرنا چاہیے۔ آبائی کاموں میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی جس کی وجہ سے جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ کسی بھی مسئلے کو سکون سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ آج آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ کاروبار کی صورتحال اچھی رہے گی۔ مالی لین دین کرتے وقت بہت محتاط رہیں کیونکہ دھوکہ دہی کا امکان ہے۔ آج آپ کو اپنے کام کے نظام میں وقت کے مطابق تبدیلیاں لانا ہوں گی۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے سرکاری سفر سے متعلق احکامات آ سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے درمیان مناسب محبت رہے گی اور گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا۔ ورزش کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں ورنہ اعصاب میں تناؤ اور درد جیسے مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی رومانوی زندگی میں عملیت کا احساس لائے گا۔ محبت میں جذبات کی بجائے ٹھوس اور منظم کوششوں پر توجہ دیں۔ حقیقت پسندانہ ہونے پر توجہ دینے کی آپ کی صلاحیت آپ کی محبت کی گہرائی کو بڑھا سکتی ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ بیٹھیں اور مستقبل کے منصوبوں پر تبادلہ خیال کریں۔ یہ آپ دونوں کو اپنے تعلقات کے بارے میں ایک مضبوط اور صحت مند نقطہ نظر فراہم کرے گا۔ لیبرا، برج میزان۔ آج خاندان سے متعلق کسی بھی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے موزوں وقت ہے۔ آپ اپنی تدبیر اور حکمت کے ذریعے اپنے مقررہ اہداف کے مطلوبہ نتائج حاصل کر سکیں گے۔ آج کسی بھی فون کال کو نظر انداز نہ کریں، کچھ اہم معلومات دستیاب ہو سکتی ہیں۔ غیر ضروری طور پر دوسروں کے معاملات میں دخل دینے اور مداخلت کرنے سے آپ کی ساکھ متاثر ہو سکتی ہے۔ جلد کامیابی حاصل کرنے کی خواہش میں غیر قانونی کام نہ کریں، گاڑی پر بہت زیادہ خرچہ آئے گا۔ کاروباری سرگرمیوں کو سنجیدگی سے لینا ہوگا۔ آپ کاروبار سے متعلق ایک نیا تجربہ نافذ کرنے جا رہے ہیں، انتہائی احتیاط ضروری ہے۔ ساتھی دفتر میں کسی پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے پوری طرح وقف ہوں گے۔ یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے خاندان کے ساتھ تعاون اور لگن کو بڑھا دیں۔ محبت کے رشتوں میں ایماندار رہیں۔ نزلہ اور کھانسی جیسی پریشانیوں سے نجات کے لیے دیسی چیزوں کا استعمال کریں۔ آج آپ موسم کے مطابق معمولات اور خوراک کو برقرار رکھ کر بہت سے مسائل سے بچ سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کے امکانات ہیں۔ کھلی بات چیت آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی مسئلہ ہے تو اسے اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر شیئر کریں۔ آپ کی ایماندارانہ گفتگو آپ کو ایک دوسرے کے قریب لے آئے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ اگر کوئی مسئلہ درپیش ہو تو سیاسی اور سماجی رابطوں کا استعمال کریں، آپ کو مناسب تعاون ملے گا۔ گھر کی بہتری کے منصوبے بن سکتے ہیں۔ لوگوں سے ملاقات کے دوران اپنے رویے کو روکے رکھیں، کسی بھی قسم کے جھگڑے سے خود کو دور رکھیں اور اس پر وقت گزارنا آپ کے کام کی کارکردگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ شراکت داری کے کاروبار میں شفافیت برقرار رکھنا ضروری ہے۔ چھوٹی سی لاپرواہی کی وجہ سے باہمی تعلقات میں اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ دفتر میں بھی اپنے ماتحتوں کے کام میں بہت زیادہ مداخلت کرنا اور نظم و ضبط برقرار رکھنا ان کی کارکردگی کو متاثر کرے گا۔ ازدواجی زندگی میں کسی چھوٹی بات پر اختلاف ہو سکتا ہے۔ دوسروں سے بہت زیادہ توقعات رکھنے کی بجائے اپنی فطرت کو بدلیں۔ آج کھانسی اور زکام جیسے مسائل برقرار رہیں گے۔ ضرورت سے زیادہ آلودگی اور موسم کی تبدیلیوں سے خود کو بچانا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی گہرے اور شدید کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں، لیکن ذہن میں رکھیں جلدی کرنے کی بجائے اپنے جذبات کو سمجھنے کے لیے وقت نکال لیں اور رشتے کو آگے لے جائیں۔ آج محبت کی گہرائی اور سچائی جاننے کا دن ہے۔ لو برڈز کے لیے اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے یہ ایک اچھا وقت ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔
अल्लाह के फ़ज़ल से दिन खुशी और सुकून से भरा रहेगा। दिल को छू लेने वाला वाक़या पेश आ सकता है। ज़ेरे इल्तवा हुकूमती मामलात को हल करने का आज सही वक्त है, इसलिए बाअसर लोगों से राब्ते बढ़ाएं। भाइयों के साथ जारी झगड़ा भी ख़त्म हो जाएगा, रिश्ते फिर से प्यारे हो जाएंगे। कभी कभी ऐसा लगेगा कि किस्मत आपका साथ नहीं दे रही, इसलिए मस्बत रहें, खुश रहने की कोशिश करें। सीनियर मेंबरान के साथ जारी तनाज़े में सालसी करते हुए भाइयों के साथ खुशगवार ताल्लुकात बरकरार रखने की कोशिश करें। सियासतदानों के लिए कुछ मुश्किल वक्त आएगा। आज कारोबारी सरगर्मियों में कुछ मुआफ़क़त रहेगी और काम के लिए की गई मेहनत के मतलूबा नताइज सामने आएंगे। ज़रूरत से ज़्यादा अखराजात के हालात भी होंगे। कोई माली परेशानी नहीं होगी क्योंकि आमदनी के ज़राए ठीक रहेंगे। दफ्तर में आला अफसरान के साथ खुशगवार ताल्लुकात रखें। घर में खुशगवार और मुनज़्ज़म माहौल रहेगा। मावराए इज़्दवाजी मामलात आपकी बदनामी का सबब बन सकते हैं। बदहज़मी और गैस के मसाइल बढ़ेंगे। अपनी खुराक को हल्का रखें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक नई तवानाई आएगी। ताल्लुकात में बेसाख्ता और एडवेंचर का तजर्बा करें। यह आपके साथी के साथ कुछ तफरी और दिलचस्प सरगर्मियों करने का वक्त है। अपने दिल की बात सुनें और आहिस्ता से आगे बढ़ें। यह दिन आपके लिए मोहब्बत और रिश्तों में नए इम्कानात के दरवाज़े खोलेगा, इसीलिए इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज आपको कुछ ख़ास लोगों से मिलने का मौका मिलेगा। आप भी अपने मुतवाज़न रवैये से सबका दिल जीत लेंगे। तुलबा को इंटरव्यू या कैरियर से मुतल्लिक सरगर्मियों में कामयाबी हासिल करने के मुकम्मल इम्कानात होंगे। दूसरों के मामलात में मुदाखलत ना करें। हालात को मजबूत करने के लिए किसी गैर मुनसफ़ाना तरीके का सहारा ना लें, बल्कि अपने कामों को पुरसुकून अंदाज में जारी रखें। ख़वातीन को काम के ज़्यादा बोझ की वजह से इंतज़ामात करने में कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। कारोबारी सरगर्मियों में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत रहेगी, इससे भी मस्बत नताइज सामने आएंगे। शराकतदारी के कामों में तोसी मंसूबों पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। अमला भी भरपूर तावन फराहम करेगा। आज आपको दफ्तर में कोई बड़ी जिम्मेदारी या अहदा मिल सकता है। इज़्दवाजी ताल्लुकात में मिठास रहेगी। इस वक्त अपनी सेहत के बारे में लापरवाह ना हो, सेहत कमज़ोर रहेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप ऐसे लोग की तरफ मुतवज्जा हो सकते हैं जो इस्तेहकाम और पुख्तगी रखता हो। ये एक बेहतरीन वक्त है जब आप गहरे और बामायनी ताल्लुकात कायम कर सकते हैं। अपने दिल की बात सुने और अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट बिल्कुल भी ना करें। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आपको बाअसर लोगों से मिलने का मौका मिलेगा। आप बेहतर मालूमात हासिल करेंगे, इसीलिए अपने अहम कामों पर ख़ुसूसी तवज्जो दें। किसी भी मकसद के हसूल में आपको अपने भाइयों का ताउन मिलेगा। इल्म और साइंस के मैदान में तुलबा की दिलचस्पी बरकरार रहेगी। दोपहर के बाद उलझन की सूरत हाल रहेगी। ऐसा लगता है कि हालात हाथ से निकल रहे हैं। सब्र और तहम्मुल से आप मसले पर काबू पा लेंगे। घरेलू कामों में ज़्यादा मसरूफ़ियत की वजह से आप अपनी तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पाएंगे। काम की जगह पर तमाम काम अपनी निगरानी में करवाएं। अपनी मौजूदगी को भी लाजिम बनाएं। मातहत मुलाजमीन में बहस व तकरार जैसी सूरत हाल पैदा हो सकती है, जिससे कारोबारी निज़ाम मुतासिर होगा। आपको दफ्तर में कुछ ख़ास इख्तियार मिल सकता है। इज़्दवाजी ज़िंदगी में एक दूसरे के लिए वक्त ज़रूर निकालें। एक दूसरे पर एतमाद ताल्लुकात को मजबूत बनाएगा। खाने पीने में लापरवाही ना बरतें। गले में किसी किस्म का इन्फेक्शन और खांसी ज़ुकाम का मसला होगा। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत और रिश्तों के लिए बहुत पुरजोश दिन है। ये आपके ताल्लुकात में नया जोश व खरोश ला सकता है। खुले जहन के साथ नए लोगों से मिलने की कोशिश करें, क्योंकि आज आपके लिए नए ताल्लुकात बनाने का सही वक्त है। अपने आप पर भरोसा रखें और मोहब्बत के नए इम्कानात को गले लगाएं। पाइसेस, बुर्ज हूत।
आज समाजी हलके को मजबूत करना होगा, इससे नेटवर्क मजबूत होगा, काम में इज्जत भी बढ़ेगी। कोई भी ज़रूरी काम करने से पहले घर के तजर्बाकार लोगों से मशवरा ज़रूर लें। कोई भी काम सोच समझ कर करने से अच्छे नताइज हासिल होंगे। अपनी चीज़ों का खुद ख्याल रखें। लापरवाही और सुस्ती की वजह से नुकसान या धोखा हो सकता है। कहीं भी कागजात से मुतल्लिक किसी भी काम पर दस्तखत करते वक्त बहुत मुहतात रहें। नौजवानों को अपने रोज़मर्रा के मामूलात को मज़ीद मुनज़्ज़म करने की ज़रूरत है। कारोबार में वक्त का इंतज़ाम करने से भी काम बढ़ेगा और मुनाफा भी। मशीनरी वगैरह से मुतल्लिक कारोबार में हिफाजत का ख़ास ख्याल रखना ज़रूरी है। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखना ज़रूरी है। तजर्बाकार लोगों के मशवरों पर अमल करना फ़ायदेमंद साबित होगा। मियाँ बीवी के दरमियान किसी घरेलू मसले पर बहस हो सकती है। आज गैर मुतवाज़न खुराक की वजह से गैस और पेट में दर्द जैसे मसाइल आपको परेशान कर सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में गहराई और जज्बाती इत्मीनान का तजर्बा करेंगे, और अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मुतवज्जा हो सकते हैं जो रूहानी या फ़नी नौयत का हो। यह दिन ख़ास तौर पर गहरे और बामायनी ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए मौजू है। अपने दिल की बात सुनें और नए रिश्ते बनाने में हिचकिचाहट महसूस ना करें।